राजे मकसूद गिलवाल ने तरफा मुदस्सर वीडियो अटो का लिया 2000 रुपया इनाम दी मास्टर के लिए गया अमीन शाह और जितने भी मेरे मेहमान आए हो दूर दराज को अस्सलाम वालेकुम। मंगने लिए तो पै गए जरा जी बड़े निका जिहा इत्थे हादसा होया बिचों कट्टिया सा निकल दरअसल मंगने वाली मासी जी आई ते साढ़े अंदर हुण इंसानियत रह गई ते मुसलमानियत रह गई ते अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अज सुबह उठी के तक्या कि आसमाना उपर जेह्ड़ा धुप्प निकल आई है ते सोचेआ सरा उपर हत्थ मार के कि यार चल अज छत्ता ते बह के थोड़ी जी धुप्प तप्पी किन्ने आं ते मड़ी जुबान ने ये जुबान ने अचनी ते मड़े गुआंढी थे जेह्ड़े हवेलियां ने थे ते थोड़ी बहुत उन्हां कोलों सिक्खी की दी है ते बाकी साड़ी जुबान जिहड़ी मादरी जुबान है ओह इनको है ते कौमी जुबान ते तुसां सारें को पता है कि उर्दू है माशाल्लाह। ते अज जेह्ड़ा मैं माड़ा कोई खास प्रोग्राम है तुसां आस्ते मैं सोचना आं ते फिर प्रोग्राम भी बन गया संगियां नाल गुफ्तगू कीती है कि अज तुसां की दांदां दी दौड़ जिहड़ी है ओह दसी किन्ना ते सुबह जेह्ड़ा है ना मैं छत्ता उत्ते बह के हुण थोड़ा जिहा धुप्प तप्पी किन्ना क्योंकि 4-5 ध्याड़े जेह्ड़े पिछले ना मुसलसल जेह्ड़ा है ओह बादल आए ते बारिश लगी दी है ना असी जेह्ड़ा ओह जाती कांगड़ा कलोनी हरीपुर दे रैशी आं ते हुण जेह्ड़ा हुण को भी गल्लां करां क्योंकि जेह्ड़ी मेरी ओह हवेलियां आह्ली जुबान है ओह थोड़ी थोड़ी आंदी है ते तुसीं सारे संगी यार असी हस्सो ते गल कुछ इस तरह दी है कि हुण थोड़ा जिहा धुप्प तप्पां थोड़ा जिहा मूड बने फ्रैश होवां क्योंकि 4-5 ध्याड़े जेह्ड़ा नाड़ियां ठर गईयां चाढ़े आ ते उस तो बाद इंशाल्लाह संगियां नाल जुलसां जी दांदां दी दौड़ देखने आ ते ब्लाग बनासां इंशाल्लाह दांदां दी दौड़ भी तुसां का दस्सां ते नाल उत्थै जेह्ड़ा सैटअप होंदा है ना कि यार पकौड़े समोसे जलेबियां आए हाय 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 बहुत सोहना सैटअप होंदा है ते तुसां दे मूंह पे पानी आंदा उसी पिया ते बाकी ये वे कि खासां असी तक्कियो तुसी ते इंशाल्लाह जुलसां प्रोग्राम तो है संगियां दा हुण पता नहीं लगता एंड टाइम ते कुछ संगी जोड़े मुकर भी जुलते ने ते हुण थोड़ा जिहा जुबाना का जहन बे मिक्सचर बने दा क्योंकि नाल गुआंढियां दी जुबान भी दिमाग भी आंदी है ते इनको भी आंदी है ते हुण सोचना कि सिर्फ इनको भी ते खालस इनको भी तुसां नाल गलबात करां क्योंकि वो मिक्सचर जेह्ड़ा ना वो थोड़ा जिहा खराब कर छोड़दा है ते कोई नहीं इंशाल्लाह वीडियो नाल बने रहना है। ये हुण क्लिप में रिकॉर्ड इत्थे कीता थोड़ा जिहा धुप्प तपना है दसना है तुसां कि छत्ते उपर बह के मैं धुप्प तपना ते नज़ारा तुसीं देखो छत्ते दा ते मैं बैक कैमरा भी लाना लेकिन इत्थे बैक कैमरा दी ऑप्शन नहीं शो करदा पिया लेकिन तुसीं ये देखो ये साडा इलाका ते ये कांगड़ा कलोनी है वो पार सामने जिधर तुसां धुंध नज़र आंदी है ढाकियां नाल बूटे वगैरह ये जेह्ड़ा ये कांगड़ा ग्रां है ते एक ग्राएं पे आंदा है धोरी नाल गनेया ते आजियाबाद ते इलाके अग्गों पणियां दा रोड पे जुलदा है ते असी जेह्ड़ा ओह मैन शहर नाल हरीपुर नाल जेह्ड़ा मैन रोड पे आंदा उत्थे साडा इलाका है कांगड़ा कलोनी इधर उतली साइड जेह्ड़ा है नाल साडा थोड़ा जिहा दूर करके मैन रोड जीटी रोड हरीपुर जिसां आखदे ने ते बाकी ये वे कि इंशाल्लाह असी जीटी रोड हरीपुर दा सफ़र करते हुए असी टुर के जुलसां कोशिश है असी पैदल जुलां गड्डी दा सफ़र ना करां मॉडल टाउन जुलने उत्थे दांदां दी दौड़ है तकरीबन 10 मिनट लगसन लेकिन तुसां टुर के व्लॉगिंग इंशाल्लाह करसां तां कि मज़ा आ जुले फिर चासा आ जुले ते दांदां दी दौड़ ते एवें भी असां दे ग्राएं दे लोग जेह्ड़े ने बड़ी शौक नाल देखते ने ते इंशाल्लाह तुसां ओह जिसले दांदां चुका देंदे ना एक साइड तो दांद भजदा है दूआ दांद तेज़ नसदा है ते एक अजीब जेही माहौल होंदा है मंजर होंदा है लोग टहदे भजदे नसदे दौड़दे लेकिन फिर भी वो एक अजीब जी हालांकि नुकसानी चीज़ है मसलन ये चीज़ नहीं करनी चाहिए जानवर अजियत होंदी है मैं इसके खिलाफ हाँ लेकिन फिर भी वो एक ऐसा माहौल बनता है ना कि बस वो ग्रामां वाले लोग शौकां नाल आते ना शौकां दा मुल्क कोई नहीं ते लखां दे दांद यकीन मनो इत्थे कोई काला डब्बा दांद है हर वारी लीग जितदा है तो उसका एक नाम बड़ा मशहूर हो गया है ते लेकिन फिर भी वो दांद जिले अल्लाह दे राहे भी कुर्बान होने का टाइम आया क्योंकि जेह्ड़ा मालक है उसने मने दा है ना अल्लाह दे राहे भी ते वो कुर्बान होने का टाइम जिले आया तो उस वेले भी छुरी फेरने तो पहले जाने उस 8 करोड़ रुपया देंदे ते हुण दांद तुसीं सोचो 8 करोड़ रुपया कित्थे ते दांद कित्थे लेकिन मसला है शौक दा मुल्ल कोई नहीं ना शौक जिहड़ी ओह वैसे भी तुसां ग्राएं वाले लोग जानदे हो शौक हाँ किसी ने कुक्कड़ रखे हुए किसी ने बटेरे रखे हुए किसी कबूतर रखे हुए ते हर एक चीज़ का अपना शौक होंदा है ते शौक दा मुल्ल कोई नहीं वैसे इन्हां चीज़ां यार शौक अलग चीज़ है लेकिन कुकड़ा शुकड़ा भी कुलाने नाल होंदा अजियत होंदी उन्हां लगदी है ठंडा में भी लोग कुलांदे रहंदे ने गलत चीज़ है मैं इस चीज़ के साथ खिलाफ हाँ क्योंकि जानवरां दे भी हकूक होंदे ने ते एह् वे कि बाकी असां भी मसलन शौक जै ते बिल्लियां शिल्लियां ने आंदियां न ते खाना शाना उन्हां पाने आं थोई दियां न तुसां बिल्ली दी भी दस्सां अपनियां ते ओह आ जुलदियां न बस म्हल्ले बे सारियां खास रखियां ते कदें नहीं एह् वे कि ओह पांदे पूंदे रैह्ने आं ते बस वेलियां होइयां न ते बड़ा इक किस्म दा केह् पता अल्लाह पाक उन्हां दी सदके कोई देंदा पिया होवे ते जानवरां नाल मुहब्बत करनी चाहिदी है यरा
وہ بھی اللہ پاک دی مخلوق نے تے انہاں دے بھی حقوق نے. وہ دیکھو اسی پھر انسان ہاں جڑا ساڈے کولوں غلطیاں کوتاہیاں ہو جلدیاں نے تے اساں تے عذاب بھی نے سارا کچھ. لیکن سوچو جانور جڑے نے وہ وان تے بے زبان نے تے انہاں وچ جڑے جانوراں تے اللہ دے نائیں دی چھری پھردی ہے نا یا قربانی ہوندی ہے وہ تے خوش قسمت جانور نے. مثلاً وہ تساں مولویاں کولوں بھی سنتے رہسو کہ انہاں دی آواز جلے مثلاً بولدے ہیں چھری پھردی ہے تے وہ عرش تے پہنچتی ہے دستی تو وہ آتے رہندے نا مولوی ساڈے تے. لیکن یار یہ گل سچی ہے تے دیکھو تے پھر جنتی نا جنہاں تے اللہ دے نائیں دی چھری پھیر جلے تے پہے جنتی تے باقی بھی جانور یار انہاں اللہ پاک نے اساں اشرف المخلوقات بنایا. اساں دیاں غلطیاں کوتاہیاں دی جڑے وہ ساڈے یہاں سزا مل سی تے اللہ کولوں ڈرنا چاہیے. لیکن جانور تے جڑے خود اللہ پاک دی مخلوق نے بے زبان جے جانور نے انہاں دے بھی حقوقاں دا خیال رکھنا چاہیے. یار میں دیکھنا اتنے محلے بھی اگے پیچھے ویسے تے ساڈا ماحول مثلاً ماشاءاللہ الحمدللہ ساڈے لوگ ایجوکیٹڈ نے ویل ایجوکیٹڈ نے تے مثلاً خوشگوار جے لوگ نے ساڈے تے جانوراں نال بھی محبت کردے ہیں. لیکن پھر بھی کچھ ہوندے نا ایک دکا لوگ انہاں دیکھنے ہیں تے بڑا مثلاً انہاں کولوں عبرت کہنے ہیں تے سبق کہنے ہیں کہ مثلاً کئی باری جانوراں ٹوٹے چا کے بھی مار دینے تے یار انہاں دے دل بے رحم پتہ نہیں. دیکھو مسلمان اسی ہیں لیکن انگریزاں نے اساں کولوں ساریاں جڑا نا مسلماناں والیاں گلاں اپنائی دیاں نے. وہ جانوراں کتا رہے پہ مر جلے تو انہاں واسطے بھی انہاں ہسپتالاں بڑھائی دیاں جا کے دوڑدے نے سنگیاں گڈیاں پہ رکھ کے اپنیاں گڈیاں دا خیال نہیں کرتے. تو اتھے ہی اساں دیکھاں تے کہ ایکسیڈنٹ ہوئے دا پے دا ہوئے تے اساں کول نویں گڈی ہوئے تے اسی آخنے جی جانا سیٹاں تے پایا تے سیٹ گندی ہوئے سی تے یہ ہوئے سی تے وہ ہوئے سی. اساں کول انسانیت دی قدر نہیں رہی. تے باقی بھی دیکھو نا اتھے ہن اسلام منتے نہیں لیکن قانون سارے انہاں دے اسلامی نے. تے ہن میں نیوزی لینڈ دی ایک پیچھے ویڈیو دیکھی وہ سنگی ہے تے وہ پہ دستا ہے یار اس طرح کہ نیوزی لینڈ میں جڑے فارمر نہیں ہوندے ساڈے جڑے کسان ہوندے نے یہ فارمر جڑے ہوندے نا تے انہاں نے باہر جڑا نا ایک قسم دا کارٹ چ لا کے جس طرح ساڈے چپساں والے نہیں وہ لاندے برگر شرگر لانے والے انہاں کول بنے دا ہوندا ٹھیک ہے جا. تے اس طرح دی انہاں کارٹ لا کے نا تے روڈ تے جڑا نا اتھے سبزیاں دے پیکٹ بڑھا کے تے قیمت لکھ کے تے رکھی دین نا اتھے کھلتے دا کوئی بندہ نہیں انہاں دا. تو جڑا روڈ تو لنگدا ہے پھر جس جے کچھ چاہیدا ہوندا ہے وہ ڈبے پہ پیسے پاندا ہے اتھوں چا کے دیندا ہے. تے ایمانداری دا سسٹم ہے تے دیکھو نا وہ ایمانداری ہے. اتھے ہن ایک کام کرو تے پھر کی ہوئے دیکھی دی جائے جڑا ننگدا ہوئے سارے گتھے چا گڈی پہ پاوے ہے کون پہ دیکھتا ہے لیکن اللہ دیکھتا ہے. اللہ دے بندو اللہ دیکھتا ہے. اساں ہن دیکھو پیچھے جڑا کوئٹہ والی سائڈ جڑے معاملات ہوئے نے آٹے دے تروڑے جڑے مسکین غریب پیسے دے کے پکندے انہاں کولوں سارے لوگ کھسنے لگ گئے. اللہ دے بندو اس جڑے نے اپنی عقل حال دی کمائی پتہ نہیں کتوں کتنی کس مشقت نال مزدوری کردے ہوئے آندی ہے تو اس نے تروڑا کے دے تساں اس کولوں پہ کھستے ہو. اور تساں دے دل پہ انسانیت نہیں. اللہ دے بندو حالانکہ کوئٹہ والی سائڈ ہم بلوچستان والی سائڈ ہم فوجیاں بھی کتنی سہولتاں پہ دیں یار ادھر دے لوگ پڑھن لکھن تاکہ وہ جڑا انہاں اساں کولوں زیادہ سہولتاں نے شہراں کولوں. یقین منو مثلاً اساں دا بہت کمپٹیشن ہے تے ادھر اتنا کمپٹیشن بھی نہیں. ٹریک انہاں واسطے سکول بھی نیوی نے تے آرمیاں نے کھولے ہوئے نے تے انہاں اتنی سہولتاں دتیاں ہوئیاں نے لیکن اس دے باوجود وہ لوگ جہلیت کردے نے. تے اللہ پاک یار اساں بس جڑا نا دیکھو جڑا سیلاب ہویا تے 7,000 دا خیمہ 50,000 دا بکنے لگ گیا جی وہ کمائی کرنے لگ گئے نے. والا دے بندے الٹا 7,000 دا خیمہ 5-4 پہ دینا چاہیے 4-5 ہزار پہ دیو پرافٹ چھوڑ کے دیو. یہی تے ٹائم ہوندا اوکھے کام جڑا غریباں مسکیناں دے کم آنے دا تے اپنی قوم واسطے تے اپنے ملک واسطے کچھ کرنے دا. اساں پہ وہ جذبہ ہی نہیں رہا. اللہ دے بندے دیکھو نا تاں ہی ساڈے ملک دا یہ حال ہے جڑا حکمران آندا ہے کیونکہ جڑا علم رکھنے والا شخص وہی آتا ہے کہ جس طرح دے انسان تے لوگ ہوندے نا قومیت پہ تے اسی طرح دا جڑا نا حاکم انہاں تے مسلط کیتا جلدا ہے. تے آپ ہی درست کرو اللہ دے بندو اپنے بچیاں کیونکہ میں دیکھنا میں بڑا یار غصہ بھی آندا ہے تے سوچنا کیونکہ اساں لوگ سوچنے ہیں سکولاں پہ چھوڑا تے سکولاں والے تربیت کر سن. سکولاں پہ اج کل ماشاءاللہ پرائیویٹ سکولاں پہ 9 پڑھی دیاں 10 پڑھی دیاں. اسی لوگ دیکھ ایجوکیٹڈ ہو کے پہ ویلے پھرنے ہیں نوکریاں نہیں لبدیاں. لوگ 16 پڑھے دے. میں اس تڑے ملا اپنے کی سنگیے پرانے ہیں یونیورسٹی پہ اس نے جڑا MA انگلش کیتے دے تے وہ جڑا سڑکاں تے پاپڑ پہ بیچتا ہے دکاناں والے آن کے پہ دیندا ہے تے بڑا دکھ ہویا یار. لیکن اتنے 9ویں 10ویں پڑھی دی جڑیاں کڑیاں نے جنہاں دے پیپر بھی فیل ہوئے دن سپنیاں آئی دیاں وہ جڑا پرائیویٹاں سکولاں میں پڑھاندیاں نے وہ جلدیاں نے وہ یار بچیاں دا کہ مستقبل بڑھا سن. وہ آخدیاں نے یار واہ بھی دا فروز تربیت لاؤن تے بس بچے ساڈے جڑا وہ نہ تربیت ہے نہ دین دی تبلیغ ہے انہاں پہ نہ بڑے نکے دا احترام ہے. اساں ہونے ہیں تے یار اپنے دوراں دیکھنے ہیں کوئی بڑا وڈیرا کھلتے دا ہوئے اس نال عزت نال احترام نال پہلے گل کرنے پہلے تے نکے ہواں کوئی بڑا وڈیرا کوئی گل بات کرے تے باواں بے سر دے کے نہیں ہونے ہیں شرمے نال ہو سکے بول نہ آکھتے. تے اج
कल दा बस वो प्यो भी एक जाई होंदा ते पुत्तर गलियां कड्ढदे होंदे ने पे ते अल्लाह पाक ही असां बस हदायत देवे ते बच्चों की तरबियत नहीं इस करके जेह्ड़ा ना हुण देखो वही बच्चे उतां जिल्ले पढ़ लिख के अगे जुलदे ने वही साढ़े हक बनदे ने ते ओह फिर करप्शन किस तरह करना करो असां आप ही बचपन तो अजकल करप्शन बच्चों पे सिखाने आखने यार जिथे तुमने एक आटा दा त्रोड़ा आंदा है 13 महीने बेग पे लभदा तू उत्थे करप्शन नाल किसी होरी दा कार्ड पकड़ के ये करा वो करा 2 त्रोड़े चाण 3 चाण वो किसी दा हक असी आप ही खाना जेह्ड़ा ना बच्चों पे असी सिखाने ते वही बच्चे फिर करप्शन इसे भी करप्शन नहीं आते ना किसी दा हक खाना इसा भी करप्शन आते हैं ते क्योंकि उसका हक देना चाहिए तुसां नहीं चाहिए हुण रिश्वत दे के भी तुसी किसी दी जाइए अगर नौकरी करदे हो वो कोई होर बंदा उत्थे आ जुलिया काबल बंदा तुसां ने उसका हक मारे ये भी करप्शन है अल्लाह पाक तुसां इसके बारे भी आखरत में पुछसी ते इन्हां निक्कियां निक्कियां चीज़ां दा भी ख्याल रखना चाहिए निक्कियां निक्कियां चीज़ां बच्चे सिख के ते बड्डे होंदे ते फिर उत्ते बैग जिसले करप्शन करदे ते असीं रोना रोने ते उस वेले इन्हां सोचदे यार भी असां बिचों ही उतां गए ने असां ही ना सिखाया निक्के तबके तो करप्शन होंदी है हुण गल आ गई तुसां मैं दस्सां इत्थे तले साढ़ा इक ग्राउंड सारा करने आस्ते फंड मंजूर होया ते ओह पणियां आह्ले इमरान साहब है ते उन्हां फंड मंजूर कीता है ते फिर तुसां हुण मैं दस्सां तले ऐरे ही बने ना मसलन ग्राउंड जेह्ड़ा थोड़ा जिहा तरली साइड तो नीवें उत्थे हुण जरा जे ऐरे बने यकीन मनो बहु औखा होया ते 1.5-2 लाख रुपया लगा उसी तो करोड़ रुपया फंड मंजूर होया तो करोड़ रुपया खादा गया तो उत्थे ही ग्राउंड सारा भी नहीं होया ने उत्थे तो उत्थे ही ऐरा जा पेदा ते बस कंध भी नहीं चढ़ी ना ग्राउंड सारा होया कोई भी नहीं होया तो करोड़ रुपये का पता सिर आई अज तक कोई नहीं 2-3 साल हो गए ते इस तरह की करप्शन होंदी है सारा कुछ तलों ही उतां जुलदे ना हुण जेह्ड़े ATM आह्ले होंदे ने फंड आह्ले जेह्ड़े होंदे ने सारा कुछ ठेकेदार दूए त्रीए सारे थोड़ा थोड़ा खा के कितने कम कर खड़दे हुण ओहदे तले ग्राउंड पे गुजरा है इलैक्शन के वेले जेह्ड़े ने ओह जेह्ड़ा खुणे नैरे शैरे लोकां दस्सने मरो उत्थे उजरा पे बढ़ानी है ते बस वोट होई जान ते ओह ऐरे ही खुण के ओह जेह्ड़ा 3-4-5-6 लाख रुपया जेह्ड़ा उसदा मंजूर होए दा निक्के जेही कमरे दा ते ओह बस ऐरे खुण होन ते ओह इलैक्शन तो बाद वोटां घिन के जित के ते बस ओह उत्थे ही पे दे तुसां मैं दस्सना ओह तले सामने तुसी देखो ग्राउंड पे तले निक्के निक्के ऐरे ने ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਐਰੇ ਦਾ ਕਰੋੜ ਰੁਪਇਆ ਨੇ ਉਹ ਪਾਰ ਬਸ ਇਹ 2 ਐਰੇ ਨੇ ਤੇ ਬਾਕੀ ਉਹਨਾਂ ਐਰੇ ਨਾਲ ਇਹਦੇ ਹੋ ਨਿੱਕੇ ਜਿਹੇ ਐਰੇ ਨਜ਼ਰੀਲ ਬਣੇ ਦੇ ਤੇ ਹੁਣ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਵੀ ਤੁਸਾਂ ਪਿਆ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਫਰੰਟ ਕੈਮਰਾ ਲੱਗੇ ਦੇ ਤੇ बैक नहीं होंदा लेकिन देखो ये साडा अज दा पाकिस्तान दा निज़ाम है अल्लाह पाक असां बस हिफाजत देवे ते तुसां हुण दादां दी दौड़ दसनी है लेकिन गल्लां कुछ होर निकल गईयां ते पता नहीं हुण तुसां वीडियो छोड़ के वै चले गए हो स्किप कर गए हो ते अल्लाह दे बंदे एह गल्लां ही मसलन कोई चंगी गल करदा होवे असां देखते मसलन बहु कमी है साडे अंदर कि बस कोई गल करदा होवे अच्छी करदा होवे बस वो असां भैड़ी लगदी ते ओह ना सुनदे शुगल मेला ते असीं देखते रहने बस हुण शुगल मेला ही तुसां दस्सां दादां दी दौड़ छोड़ ते खाना पीना ते दूआ त्रीआ ते खैर अपना तो केह् पता है कुछ खाने आस्तै नसीब भी होंदा है या नहीं पहुँच भी अखने टाइम ते नहीं क्योंकि संगी यार बस स्कूलां कालजां गेदे न ते लेकिन एह् कि कोशिश करसां तुसां सारा कुछ सिस्टम दस्सने दी ते यरा बस वीडियो नाल बने रहियो ते कदी कदी गल्लां अच्छियां भी लोग सुन के होंदा है पुरानी मनांदा ते चैनल सब्सक्राइब करियो ते बड़ी यरा बड़ी मेहनत है मेरे चैनल ते 4-5 चैनल बनाए दे इस्लामी भी हैं सारा कुछ 4-5 साल तो मैं वीडियो शीडियो बनाना लेकिन यरा बस अल्लाह पाक की तरफों शायद अजो मेरा खाता नहीं ओपन होया ते बस दुआ ही तुसी भी करो कि अल्लाह पाक किसी एक चैनल तो जो वो रिज़्क़े हलाल कमाने की तौफीक अता फरमावे ते बस दुआवां नाल आते ना तकदीरां भी बदल जुलदियां होंदियां ते बस तुसां भरावां दी दुआवां दी लोड़ है अल्लाह पाक तुसां भी सेहत अता करे तुसां दे क्योंकि अजकल जिस तरह दौर तुसां दे वलदैन दा साया तुसां दे सिरां ते सलामत रखे यार जी वीडियो थोड़ी जी लंबी हो गई है इस करके जेह्ड़ा असां ने इस वीडियो 2 हिस्सों में कन्वर्ट किया मसलन 2 हिस्सों में तकसीम किया इस करके जो दूई वीडियो का लिंक है वो आई बटन उत्ते असां दे छोड़सां तले डिस्क्रिप्शन में भी असी तुसां दे छोड़सां ते बाकी एक इत्थे लीक पे एक निक्का जिहा हादसा भी होया उसके हवाले नाल भी तुसां दस्सां ते बस जरा अल्लाह पाक ही साडे नेक हदायत देवे पता नहीं किस दी नेकी दे एवज जेह्ड़ा कुछ लोगों दी नेकियां दे एवज दुनिया खलती दी वरना साडे अंदर इंसानियत इस्लाम जेह्ड़ा वो दूर दूर तक नहीं रहा ते बस अल्लाह पाक ही साडे हदायत देवे एह् वे कि दूई वीडियो लाजमी देखियो।